मोहतरम नाज़रीन, कभी सोचा है कि वो लम्हा कब आता है जब जुल्म अपनी हद से बढ़ जाता है मगर आसमान फिर भी खामोश रहता है, जब जालिम हिंसता है, आगे बढ़ता है, जैसे हर दरवाज़ा उसके लिए खुल रहा हो और मजलूम अपनी ही दुआ की दीवारों में इल्झ कर रह जाता है, जब आंसू सूख जाते हैं मगर दर्द टूटता नहीं और दिल में एक ऐसी उलझन बैठ जाती है जो किसी को समझ नहीं आती, जब इंसान कहीं बैठकर खुद से पूछता है कि अगर सब कुछ देखा जा रहा है तो फिर फैसला रुका क्यों है, क्यों ये खामोशी लफ्ज़ों से भी गहरी लगती है, क्यों हर अल्तजा पलटकर खामोशी में बदल जाती है। और कभी कभी यूं महसूस होता है जैसे वक्त खुद जालिम के साथ खड़ा हो गया हो, जैसे उसकी हंसी बढ़ती जा रही हो और मजलूम की थकन बढ़ती चली जाती हो, जैसे कोई एक लम्हा ऐसा आता है जब दिल अंदर ही अंदर डूब कर पूछता है कि आखिर कब ये चीखें सुनी जाएंगी, कब ये बोझ हटेगा, कब ये खामोशी टूटेगी और कब वो वक्त आएगा जब हक खुद बोल उठेगा। और आज की वीडियो उसी दिल के लिए है, इसी सवाल के लिए है, इसी टूटती हुई आवाज़ के लिए है। इसलिए उस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, क्योंकि जो हकीकत आप जानने वाले हैं वो शायद आपकी पूरी कहानी बदल दे। कभी कभी इंसान हैरान रह जाता है, दिल में एक ही सवाल धड़कता है, यार आखिर कब तक ये जालिम कब तक बचता रहेगा। हम देखते हैं कि वो हंसता है, खिलता है, इसकी जिंदगी में आसानियां आती हैं और अंदर से दिल टूटने लगता है कि ऐसा क्यों है। क्या अल्लाह सब देख नहीं रहा? क्या इसकी चीखें, इसकी नाइंसाफियां, इसकी साजिशें अल्लाह तक नहीं पहुंच रही? मगर हकीकत बिल्कुल उलट है। अल्लाह हर चीज देख रहा है, हर लफ्ज, हर ज़ियादती, हर धोखा सब लिखा जा रहा है, मगर फिर भी जालिम को फौरन पकड़ नहीं लेता। क्यों? क्योंकि अल्लाह की गिरफ्त आहिस्ता आहिस्ता नहीं आती। जब आती है तो ऐसी आती है कि जालिम के पास कोई रास्ता, कोई बहाना, कोई लकीर बाकी नहीं रहती। अल्लाह जालिम को ढेल इसलिए देता है ताकि वो पूरा अपना ज़र्फ, पूरी अपनी नीयत, पूरी अपनी हकीकत सामने ले आए, ताकि जब पकड़ा जाए तो पकड़ साफ, वाज़ेह, फाइनल हो। और सच ये है, खुदा किसी को फौरन इसलिए नहीं पकड़ता कि कल को वो कह न सके, मौला मुझे तो वक्त ही नहीं मिला था सुधरने का। अल्लाह ढेल देता है ताकि वो खुद अपनी कब्र का सामान पूरा कर ले, ताकि वो आखिर तक ये न कह सके कि उसके पास कोई चानस नहीं था। अल्लाह जब जालिम को झोट देता है तो असल में उसकी रस्सी लंबी नहीं होती, उसका इंजाम मजीद करीब हो जाता है। ये ढेल रहमत नहीं होती, ये ढेल अक्सर अजाब से पहले की आखिरी महलत होती है। और जो लोग बाहर से देख रहे होते हैं वो समझ नहीं पाते, उन्हें लगता है अल्लाह खामोश है, लेकिन हकीकत ये है कि अल्लाह हिसाब तैयार कर रहा होता है। कतरा कतरा, लफ्ज लफ्ज, हर जुल्म लिखा जा रहा होता है। और जब अल्लाह पकड़ता है तो एक लम्हे में जालिम सब कुछ खो देता है। इज्जत, इत्मीनान, रिश्ते, सुकून, पिलान, सब उसके हाथ से रीत की तरह फसल जाता है। और ये मामला हमेशा ऐसे ही रहा है। दुनिया का हर जालिम चलता रहा और फिर एक दिन अल्लाह की पकड़ ने उसे वहीं हलाक कर दिया जहां उसे लगता था कि वो सबसे ज्यादा महफूज है। दुनिया में जो कुछ होता है वो किसी इत्तेफाक का नतीजा नहीं होता। हर वाकया, हर तकलीफ, हर ज़ियादती, सबके पीछे अल्लाह का बहुत बड़ा, बहुत बारीक और बहुत गहरा प्लान होता है। हमें नजर नहीं आता, लेकिन वो हर सानिये काम कर रहा होता है। अल्लाह जालिम को फौरन क्यों नहीं पकड़ता? क्योंकि अल्लाह का प्लान इंसान के गुस्से से बहुत बड़ा होता है। अल्लाह जालिम के साथ 3 बड़े काम करता है, आहिस्ता आहिस्ता, खामोशी से, लेकिन बहुत सख्ती के साथ। एक जालिम को पूरा हद तक जाने दिया जाता है, अल्लाह उसे कुछ वक्त देता है ताकि वो पूरा अपना दिल खोल दे, पूरी अपनी नीयत सामने ले आए, कोई उज़्र, कोई बहाना बाकी न रहे। ये ऐसे है जैसे अल्लाह कहता हो, चल मैं देख रहा हूं, कर ले जितना करना है, फिर देख मेरी पकड़ किया है। ये ढेला महलत नहीं होती, तारीख की आखिरी गलती करने का मौका होता है। 2 जालिम के लिए अल्लाह की पकड़ खामोशी से तैयार होती है, इंसान समझ नहीं पाता, लेकिन अल्लाह हर जुल्म को एक एक करके जमा करता है। जिस दिन हिसाब खुलता है, जालिम खुद हैरान रह जाता है कि ये सब कब भरा गया था। दुनिया की अदालत रख सकती है, मगर अल्लाह की अदालत कभी नहीं रुकती। 3.
اللہ ظالم کو وہاں سے مارتا ہے جہاں اسے کبھی خطرہ بھی نہیں ہوتا۔ ظالم کو لگتا ہے کہ وہ مضبوط ہے، رشتے اس کے ساتھ، دولت اس کے پاس، طاقت ہاتھ میں، اور پھر ایک دن اسی چیز سے وار ہوتا ہے۔ کبھی عزت جاتی ہے، کبھی سکون، کبھی صحت، کبھی اولاد، کبھی گھر کا چین۔ ایسی جگہ سے زخم لگتا ہے جو اس نے کبھی سوچی بھی نہیں ہوتی۔ یہی اللہ کا پلان ہے، ظالم کو اس کے سب سے مضبوط مقام سے توڑ دینا۔ کبھی انسان یہ سمجھ ہی نہیں پاتا کہ خاموشی دراصل خاموشی نہیں ہوتی، یہ وہ مرحلہ ہوتا ہے جہاں اللہ ظالم کو خود اس کے کردار کے ساتھ چھوڑ دیتا ہے تاکہ وقت اس کے خلاف گواہ بنے۔ حالات اس کے ہاتھوں میں پڑی ہوئی رسی کو آہستہ آہستہ اس کی گردن کے گرد لپیٹ دیں۔ ظالم جب ہر روز اپنے قدموں سے آگے بڑھتا ہے، اپنی باتوں سے دوسروں کو زخمی کرتا ہے، اپنی چالوں سے لوگوں کا دل توڑتا ہے، تو وہ سمجھتا ہے کہ یہ سب معمولی ہے، کہ یہ کوئی بڑی بات نہیں، کہ اگر اس میں غلطی ہوتی تو وہ فوراً پکڑا جاتا۔ مگر وہ نہیں جانتا کہ اللہ فوراً اس لیے نہیں پکڑتا کیونکہ اگر پکڑ فوری آ جائے تو ظالم کبھی اپنی اصل پہچان کھول کر نہیں دکھاتا۔ وہ وہی رہتا جو اوپر سے اچھا نظر آتا ہے، مگر جب اللہ اسے چھوڑ دیتا ہے تو اس کا اصل چہرہ کھلتا ہے، اس کا غرور پوری طرح اوپر آتا ہے، اس کی نیت کا زہر خود اس کے عمل سے باہر نکلتا ہے، اور وہ ہر دن، ہر قدم، ہر فیصلہ اپنے خلاف دلیلیں جمع کرتا جاتا ہے۔ اللہ اسے خود اس جگہ تک جانے دیتا ہے جہاں سے واپسی ممکن نہیں ہوتی، تاکہ جب پکڑ آئے تو وہ حادثہ نہ لگے، فیصلہ لگے۔ جب اللہ پکڑ کرتا ہے تو صرف اس کا ظاہر نہیں بدلتا، اس کا اندر ٹوٹتا ہے، ایسے ٹوٹتا ہے کہ وہ اپنی ہی آواز پہچان نہیں پاتا۔ اور کبھی اللہ ظالم کو اس لیے بھی چھوڑ دیتا ہے کہ اگر اس پر ابتدائی ضرب پڑے تو وہ بدلنے کی بجائے اور زیادہ بے رحم ہو جائے، اس کے اندر کا زہریلا غرور اور بڑھ جائے، وہ اور زیادہ طاقت کے نشے میں بہک جائے۔ اس لیے اللہ کی پکڑ دیر سے ہوتی ہے مگر مکمل ہوتی ہے۔ جب اللہ کے فیصلے اترتے ہیں تو وہ وقت دیکھ کر اترتے ہیں، ایسے وقت میں جب ظالم کے اپنے قدم ہی اس کے لیے جال بن جائیں اور اس کا اپنا کردار اس کی دشمنی کا سب سے بڑا ثبوت بن کر کھڑا ہو جائے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ ظالم کو آگے بڑھنے دیتا ہے تاکہ جب اس کے لیے دروازے بند ہوں تو وہ صرف حالات سے نہ گرے، اپنے ہی قے سے گرے اور اس کی حقیقت سب کے سامنے کھل جائے۔ اللہ کی عدالت میں دیر کبھی ناانصافی نہیں ہوتی، دیر صرف مکمل انصاف کی تیاری ہوتی ہے۔ اور جہاں تک مظلوم کی بات ہے، اس کا دل سب سے زیادہ الجھا ہوتا ہے، وہ ٹوٹا ہوا ہوتا ہے، وہ تھک جاتا ہے، وہ حیران رہ جاتا ہے کہ اس کے آنسو کب سنے جائیں گے، اس کی بے چینی کب ختم ہوگی، اس کی راتوں کا بوجھ کب ہٹے گا۔ وہ سوچتا ہے، میں ٹھیک ہوں، پھر میں ہی کیوں ٹوٹ رہا ہوں، میں نے غلط نہیں کیا، پھر درد میرا کیوں ہے۔ مگر وہ نہیں جانتا کہ اللہ اس کو چھوڑ نہیں رہا، اللہ صرف اس کے لیے وقت بنا رہا ہے، ایسا وقت جہاں اس کی دعا بھی قبول ہو اور اس کا دل بھی مضبوط ہو، کیونکہ اللہ مظلوم کو کمزور نہیں رہنے دیتا۔ اللہ اس کے اندر ایسا یقین رکھ دیتا ہے جو سائے میں بھی روشنی ڈھونڈ لیتا ہے۔ اللہ اس کی تھکن کو ہمت میں بدل دیتا ہے، اس کی ٹوٹی ہوئی سانسوں کو نرمی میں بدل دیتا ہے، اور اس کے دل کو یہ سمجھ دے دیتا ہے کہ خاموشی بے پرواہی نہیں ہوتی، یہ فیصلہ بنانے کا مرحلہ ہوتا ہے۔ اللہ چاہتا ہے کہ مظلوم ایسا انسان بنے جو درد سے ٹوٹے نہیں، حالات سے ہٹے نہیں، اور ظلم کے مقابلے میں اپنے رب کے ساتھ کھڑا رہے۔ آخر میں اللہ کا انصاف آتا ضرور ہے، اور جب آتا ہے تو وہ صرف حالات نہیں بدلتا، وہ تقدیر بدل دیتا ہے۔